बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे यूट्यूब फैमिली एंड फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद और शाद रखे। दुख तकलीफ़ परेशानी अल्लाह ताला आपसे दूर करे और अल्लाह ताला बीमारों को शिफा अता फ़रमाए, बेरोज़गारों को नेक रोज़गार अता फ़रमाए, सबको अपनी हिफ्ज़ व ईमान में रखे। आज हम आमीन सुम्मा आमीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आज हम आपको क्रिसमस की शाम की लाइट्स दिखा रहे हैं। ये देखें, लोगों ने अपने जो फ्रंट गार्डन है, फ्रंट विंडो हैं, भरपूर तरीके से सजा रखे हैं। ये हमारे नेबर्स हैं और ये देखिए कितना ज़बरदस्त किस्म का उन्होंने ये क्रिसमस जो लाइट्स हैं ये ऑन कर रखी हैं। आपने देखा है कि बहुत सारी एफ़र्ट जो होती हैं। तो यहाँ पर ये एक सेइंग है कि ये मुझे प्रेजेंट ले दो, वो प्रेजेंट ले दो। तो लोग कहते हैं क्या क्रिसमस है या तुम्हारी बर्थडे है जिसकी वजह से प्रेजेंट मिलने चाहिए। तो ये कंसेप्ट की वजह से फिर जो इनका क्रिसमस का टाइम होता है तो वो सारा कुछ सजाते हैं, कपड़े पहनते हैं, डिनर वगैरह करते हैं। अल्लाह उनको खुश रखे और हम सबको ईमान दे। ये देखें जी, यहाँ पर एक बिल्डिंग हुआ करती थी, बहुत ही टूटी फूटी, जब मैं नई नई आई थी और हमारी नज़र इस बिल्डिंग पर थी कि चलो टूटी फूटी है, इसको सही कर लेंगे, बहुत अच्छी पोटेंशियल जगह पे है। तो वो कौंसल बेच भी नहीं रही थी। तो इसका ये मतलब था कि ये जो जगह है ना, ये उन्होंने बेचनी नहीं थी। वो बिल्डिंग गिरा के उन्होंने यहाँ पे कौंसल ने एक फ्री जगह बना दी है, एक फुटबॉल बिल्कुल मिडल ऑफ द टाउन सेंटर में, के बच्चे जो होते हैं फ्रस्ट्रेटेड होते हैं, घर में बैठे बोर्ड होते हैं, तो वो यहाँ पे आके थोड़ी सी फ्रेश एयर ले लें, थोड़ा सा कूद लें, थोड़ा सा खेल लें और थोड़ा सा अपनी एक्सरसाइज कर लें। क्योंकि घर में भी बच्चे फुटबॉल कभी मारते हैं, कभी कोई शीशे में जाकर लगता है, कोई दीवार पे लगता है, कोई विंडो टूटता है। तो फिर इस तरह की जगह बना दी जाती हैं। तो इस तरह फिर बच्चे भी वो खुश रहते हैं, अपनी वो जो गुस्सा एंग्जाइटी है वो निकाल देते हैं। तो ये देखें जी, हमारा ये जो किसी टाइम में ये बेडफोर्ड के इर्द गिर्द से ग्रीन हुआ करता था। यहाँ पे नई नई बिल्डिंग बन गई हैं, यहाँ पे बड़े बड़े ग्राउंड हुआ करते थे, सरसों के खेत हुआ करते थे और फार्मर्स रहा करते थे। और जो फार्मर का ट्रैक्टर था उन्होंने फेंकने की बजाय अच्छे से पेंट करके बच्चों के खेलने के लिए, डिस्प्ले के लिए इसमें रख दिया है। और देखें इसके ट्रैक्टर और बच्चे बड़े अपने आप को फार्मर समझते हैं और उसको बहुत अच्छा फुल कलरफुल रंग में रंग दिया है। सुर्ख रंग, ब्लू रंग, येलो रंग, ग्रीन रंग। ये बच्चों को बहुत जो है ना अट्रैक्टिव लगता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो ट्रैक्टर है, फिर पर बच्चे इस पर खेलते हैं और ये जो ब्राइट कलर होते हैं वो बच्चों को बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगते हैं। इसलिए ये सारा प्लेग्राउंड है जिसमें बच्चे बहुत फन करते हैं। तो ये बिल्कुल आप देख सकते हैं कि इर्द गिर्द सारे फ्लैट्स हैं, घर वगैरह हैं और दरमियान में थोड़ी सी जगह ग्रीन रखी जाती है ताकि बच्चे की खेल कूद के लिए, उनकी डेवलपमेंट के लिए ये मौका फराहम हो सके। इस पर लकड़ी पर बच्चे चलते हैं, अपना बैलेंस करते हैं और एक जगह से दूसरी तक जाते हैं। ये जो लकड़ रखी हुई है इसके ऊपर भी स्टेप करते हैं। जब बच्चे इस तरह की एक्टिविटी करते हैं, खेलते हैं, कूदते हैं, जंप करते हैं, कुछ ना कुछ करते हैं, तो उनमें कॉन्फिडेंस आता है। उनको एक खुशी महसूस होती है कि ये देखें जी, हमने इस काम को कर लिया, हमने ये लैडर पार कर ली, हमने ये यहाँ से दूसरी तरफ को क्रॉस कर लिया। पहले तो वो बहुत डरते हैं, घबराते हैं, लेकिन जब वो कर लेते हैं तो उनमें एक ख़ास ही खुशी महसूस होती है और फिर वो और करने के राग़िब होते हैं। ये उनकी जो ब्रेन की डेवलपमेंट होती है ना, वो उसके लिए बहुत ज़रूरी है, उसकी नशोनुमा के लिए ज़रूरी है। तो ये छोटे हमारे लिए तो ये छोटे छोटे से आसान से काम है, लेकिन बच्चों के लिए बड़ी अचीवमेंट होती है। और हर छोटा ये पार्क जो होता है छोटे बच्चों के लिए डिज़ाइन किया गया है, जो 3 साल, 5 साल, 7 साल इतने की उम्र के होते हैं। तो वो अपने पेरेंट्स के साथ, ग्रैंड पेरेंट के साथ, अपने किसी गार्डियन के साथ इस पार्क में आते हैं और खेलते हैं। ये देखें जी, मेरे इटालियन यास्मीन का फूल सर्दियों में कलियों से भरपूर है और इसकी खुशबू भी बहुत ज़बरदस्त है। इसकी फूलों की खुशबू, पत्तियों की भी खुशबू बहुत अच्छी होती है।
ये सारे कौंसल ने लगाए होते हैं। और नीचे जो वुड चिप डाली हुई होती है, जो लकड़ का चूरा होता है ना, वो ज़मीन पर डाला होता है। और ये छोटी सी स्लाइड भी बनाई हुई है जिस पे बच्चे जाके खेलते हैं, कूदते हैं, ये टनल में से गुज़रते हैं, आवाज़ें निकालते हैं। तो हर जो माँ बाप होता है वो अपने बच्चों के साथ होता है। ये नहीं कि बच्चों को अकेले भेज दिया, जाओ पार्कों में खेलो और खुद घर में बैठे रहे। जो इस ऊपर लिखा होता है बोर्ड के ऊपर के है बच्चे अपने पेरेंट्स के साथ ही हों, और हर बच्चा अपना बच्चों के ज़िम्मेदार होता है। तो ये इसलिए ये जो एरिया है ना, इसमें रेत डली हुई है, और ये घोड़ों पे वो सीसो की तरह आगे पीछे वो बैठते हैं, नीचे स्प्रिंग लगे हुए हैं। और ये जो बड़ा सारा टेन का बना हुआ है, इसमें बैठ के घूमते हैं, जिसको घुमाते हैं तो इससे उनको चक्कर आते हैं, हमको तो चक्कर बहुत आते हैं। और ये देखें, सुर्ख, येलो और ब्लू, ये प्राइम कलर हैं। यही 3 कलर हैं जिनसे बाकी सारे 7 कलर बनते हैं। रेड और येलो को मिक्स कर दें तो ऑरेंज बन जाता है। ब्लू और येलो को मिक्स कर दें तो ग्रीन बन जाता है। रेड एंड इसको बना दें, ब्लू को मिक्स कर दें तो पर्पल कलर बन जाता है। ये 3 कलर प्राइम कलर हैं। कोई भी आपसे पूछे ना प्राइम कलर कौन से हैं, तो उनको बताना है कि ब्लू, येलो, रेड ये प्राइम कलर है। इससे बाकी सारे रंग बनते हैं। तो जो वाइट होता है वो सबसे लाइट कलर होता है ब्लैक का, और ब्लैक जो कलर होता है वो कम्पैक्ट होता है सारे कलर्स का। ये जग हैं जी, जैसे पुराने ज़माने में कुओं से पानी निकालते थे ना, तो इस तरह ये बच्चे जो है ना, यहाँ से नीचे से रेत निकाल के वो टनल में डालते हैं और इधर गिराते हैं, तो फिर वो खेलते हैं। चले आइए मैं आपको अपना शॉपिंग सेंटर दिखाती हूँ। ये हमारा हब शॉपिंग सेंटर है, जिसमें आज 26 ऑफ दिसंबर है। तो काफ़ी शॉप्स जो हैं खुली हैं, बहुत सारी बंद भी हैं। इतना ज़्यादा रश नहीं है, कोई कोई बंदा है। सुबह सुबह का टाइम है, जैसा कि आप देख सकते हैं। थोड़े से बंदे जो हैं वो कैफ़े एरिया में नाश्ता ब्रेकफास्ट करते हैं। जो हमारे एशियन लोग होते हैं वो तो ब्रेकफास्ट घर में करना पसंद करते हैं, और 90% घर खाना घर में पकाते हैं और खाते हैं। तो जो ये इंग्लिश लोग होते हैं जो 90% खाना बाहर पसंद करते हैं। इसलिए बहुत सारे जो कैफ़ीज़ हैं, रेस्टोरेंट्स हैं, इनकी वजह से चलते हैं। ये 10% फैशन की तरह घर में पकाते हैं, और 10-15% हमारे बच्चे बाहर खाना पसंद करते हैं। तो ये देखें जी, बच्चों के लिए ये बनाई हुई हैं जगहें ताकि बच्चे यहाँ पे इंटरटेन हों। ये बेचाराने कमाएं, लेकिन सुबह से खाली पड़े हुए हैं और देख रहे हैं कि कोई बच्चा आए। बच्चे अभी सो रहे हैं, छुट्टियां हैं सर्दी की वजह से। ये इन्होंने बहुत अट्रैक्टिव बनाए होते हैं लाइट्स के साथ, कलर्स के साथ, और बच्चे बैठ के तो फन्ने कहाँ समझते हैं अपने आप को कि हम गाड़ियों में बैठे हुए हैं, ड्राइव कर रहे हैं, जबकि नीचे से वो पहिया घूम रहा होता है। तो बच्चे तो वैसे ही बैठे होते हैं। आपको पता है ये पहले 1-1 पाउंड हुआ करता था इसके पे राइड। जब मेरी बच्ची छोटी थी ना, 50 पेंस हुआ करता था। और जब बच्चे हमारे बड़े हो गए हैं तो ये 2 पाउंड 5 पाउंड कर दिया है। टाइम के साथ साथ महंगाई बढ़ती जा रही है। कभी 50 पेंस भी हुआ करता था ना राइड। बच्चे ज़िद करते थे कि हमें बैठाओ, तो हमें बैठाते थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह खूबसूरत लग रहा है। बच्चों के लिए कुछ ना कुछ होता है। हमारा यहाँ पे आडम होता था, उसके आगे स्टोन रखे हुए हैं, स्टोन्स के ऊपर भी बच्चे चढ़ते हैं। तो कभी इस पे क्लाइंब किया, कभी उस पे किया। बच्चे वहीं पे बैठे रहे पसंद करते हैं। इर्द गिर्द बेंच लगे हुए हैं, पेरेंट्स वहाँ पे बैठ के स्नैक वगैरह खा लेते हैं। ये एक दूसरा राइड है जहाँ पर छोटे छोटे जहाज़ बने होते हैं। तो वो इस बार के साथ ऊपर जाते हैं, फिर नीचे आते हैं, फिर आस्ता आस्ता घूमते हैं, फिर थोड़ा सा तेज़ घूमते हैं। बेल्ट लगाया होता है बच्चों को, और ऊपर तक चले जाते हैं, फिर आस्ता आस्ता नीचे आ जाते हैं। तो बच्चे तो बहुत खुश होते हैं गोल गोल जाके घूम घूम के ना। तो अभी खाली था, कोई बच्चे नहीं थे, तो मैंने सोचा कि आपके साथ शेयर कर लूँ। ये देखेंगे कोस्टर कॉफ़ी शॉप है। यहाँ पर बच्चे हमारी कॉफ़ी
پینا پسند کرتے ہیں، اور ساتھ میں جو ٹورسٹ انفارمیشن ہوتا ہے نا، ہر ارد گرد میں وہ وہاں پہ بنایا ہوتا ہے کہ اس ڈائریکشن کو جائیں گے تو آپ کو یہ والی چیز مل جائے گی، بس اسٹاپ ہے، ٹرین اسٹیشن ہے، شاپنگ سینٹر ہے، ٹیکسی اسٹینڈ ہے، میڈیکل سٹور ہے، اس ڈائریکشن میں جائیں گے تو یہ چیز مل جائے گی، لائبریری ہے فار ایگزامپل، جو چیزیں ہوتی ہیں نا کونسل کے انڈر وہ ساری اس پہ ڈسپلے کی ہوتی ہیں۔ جو پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں نا، آج کل تو موبائل میں ایپ ہے تو آپ کو سارا کچھ ڈاؤن لوڈ کر کے وہ خود ہی گائیڈ کر دیتا ہے۔ پرانے زمانے میں لوگ انسٹرکشنز بک پڑھتے تھے گاڑی میں بیٹھ کے، کدھر کو جانا ہے، اور ایک کار بتاتا ہوتا تھا سائڈ میں بیٹھ کے ڈرائیور کے، اور دوسرا چلا رہا ہوتا تھا۔ اور یہاں پہ ٹاؤنز میں اس طرح کی انفارمیشن ہوتی تھی۔ یہ دیکھیں جی کیفے سائڈ ہے، اس کو کہتے ہیں ہمارے ٹریڈیشنل سٹائل سٹنگ، جو چیئرز ہیں نا پرانے زمانے میں، آج سے 100 سال پرانی، وہ بھی آج کل فیشن میں ہے۔ تو اس طرح کرسمس کے لیے ڈیکوریشن کیا ہوتا ہے، سیزنل گریٹنگ اس کو کہتے ہیں، جو موسم کے ساتھ چینج ہوتے رہتے ہیں۔ اور یہ جو ساری ڈیکوریشن ہے یہ اتار کے سنبھال کے کہیں لافٹ میں کہیں اوپر رکھ لیں گے، تو پھینکتے ہی نہیں ہیں، تو پھر اگر کوئی مینڈ کرنا ہو تو اگلے سال پھر لگا لیتے ہیں۔ اتنے بڑے اسٹور کو اتنی تعداد میں بنانا اتنا آسان کام نہیں ہوتا۔ تو بہرحال کوئی دکان کھلی تھی، باقی ساری دکانیں بند تھیں۔ تو جب یہ ہم بناتے ہیں نا تو بہت احتیاط برتنی پڑتی ہے، کیونکہ کافی لوگ وہاں پہ چل پھر رہے ہوتے ہیں، اور آپ کے ہاتھ میں کیمرہ ہوتا ہے اور آپ ریکارڈ کر رہے ہوتے ہیں۔ کئی لوگ گھبراتے ہیں کہ آپ ہمیں ریکارڈ کیوں کرتے ہیں، کئی لوگ جو ہوتے ہیں وہ بیچارے کہتے ہیں کہ آپ ریکارڈ کریں، کہیں ہم آپ کی ریکارڈنگ کے سامنے نہ آ جائیں، اپولوجائز کرتے ہیں۔ تو اس لیے بہت زیادہ نا احتیاط برتنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو میں تو حتاً مقام کوشش کرتی ہوں کہ لوگوں کو میں اوائڈ کر دوں، کہ لوگوں کو زیادہ ریکارڈ نہ کروں، کیونکہ میں نہیں چاہتی کہ اگر خدا نخواستہ کوئی بندہ جا کے رپورٹ کر دینا کہ یہ ہماری ریکارڈنگ کرتی ہے یا یہ، تو وہ لینے کے دینے پڑ جاتے ہیں۔ اس لیے آپ بھی اس بات پر غور کرنا کہ جب بھی آپ ریکارڈ کریں تو کافی ڈسٹینس کے ساتھ ریکارڈنگ، بائی پرپز کسی کو ریکارڈ نہ کرنا۔ تو اگر کوئی نہیں ماسک لگایا ہوتا ہے، بہرحال بہت سارے لوگ جو ہیں اوپن مائنڈڈ ہیں، ویسے تو یہاں پہ ہر جگہ پہ کیمرے لگے ہوتے ہیں، ہر بندہ چل پھر رہا ہوتا ہے، کیمروں میں آ رہا ہوتا ہے، نظر آ رہا ہوتا ہے، وہ سیکیورٹی ہوتی ہے ایک قسم کی۔ یہ دیکھیں جی، اب ہم آپ کو نیو لک میں لیے چلتے ہیں۔ نیو لک میں بھی سیل لگی ہوئی ہے 50%، 70%، لیکن وہ ہمارے پہننے کے کپڑے نہیں ہیں، وہ جو بچیاں ہوتی ہیں یہاں کی انگلش اور چھوٹے چھوٹے جو کپڑے ہوتے ہیں وہ ہیں، جو گرمیوں کا سٹاک ہے وہ نکال رہے ہیں، اور اتنا کوئی خاص ہے بھی نہیں۔ اور یہ جمپر وغیرہ کوئی تھوڑا سا لگا ہوتا ہے۔ پہلے ہی ہمارے گھر میں اتنے کپڑے ہوتے ہیں، اتنی چیزیں ہوتی ہیں، اور اتنی ہماری فیوریٹ ہوتی ہیں، اتنی بیسٹ کیا کہتے ہیں کوالٹی کی اچھی ہوتی ہیں، اور اتنی ہوتی ہیں ان کو پھینکتے ڈر لگتا ہے، تو اور لا کے کیا رکھیں۔ اب تو میں کانوں کو ہاتھ لگاتی ہوں کہ اتنی شاپنگ نہیں کرنی چاہیے، تھوڑی سی کرنی چاہیے۔ پاگلوں کی طرح اتنی شاپنگ کر لیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا کہ سامان ہزاروں سال کا پل بھر کی خبر نہیں، سامان ہزاروں سال کا پل بھر کی خبر نہیں۔ یہ ہمارا کام ہے کہ ہم اتنا اکٹھا کر لیتے ہیں، اتنا اکٹھا کر لیتے ہیں، اتنا اکٹھا کر لیتے ہیں نا، اتنا پیسہ ضائع ہو جاتا ہے، ہمیں ریلائز نہیں کرتے کہ ہمارا انویسٹمنٹ کتنا ہو گیا ہے، اور چیزیں ایسے پڑی ہوتی ہیں، جگہ گھیر رہی ہوتی ہیں۔ تو اس لیے تھوڑا سا لیں، جتنا پہننا ہے استعمال کرنا ہے، جب استعمال کر لیں تو اس کو پھر آپ ضرورت کے مطابق لیں، ضرورت کے بغیر نہ لیں، فیشن کے پیچھے نہ جائیں۔ اور جی یہ اس کا فیشن ہے، اب یہ اس چیز کا فیشن نہیں ہے، اور یہ اولڈن سٹائل ہے۔ یہ جو چیز آپ کے جسم کو کمفرٹیبل لگے، آپ کو کور کرے، آپ کو خوبصورت پہنی ہوئی لگے، بس وہ پہنو۔ میں تو کوئی کسی فیشن کی قید میں نہیں ہوں، نئے ہوں پرانے ہوں اچھے ہوں، بس جو آپ کو پہننے میں اچھے لگے۔ تو اس طرح
اللہ ताला बरकत दे। ये देखें जी, एक कैफ़े शॉप है, तो उसमें ना रात को तो पता नहीं चलता कि इन्होंने इतनी अच्छी डिज़ाइनिंग की हुई है। ये देखिए कितने अच्छे फ्लावर बनाए हुए हैं, आर्ट एंड डिज़ाइन। और एक किस्म का जो अंदर बैठे होते हैं, चाय वगैरह पी रहे होते हैं, उनका भी पर्दा हो जाता है कि वो डायरेक्ट लोग नहीं उन्होंने देख सकते बैठे के। और दूसरा ये होता है कलरफुल करके सजाया भी गया है, और वो बाहर देख सकते हैं। जैसे नेट के नहीं जालियाँ लगी होती हैं, हमारी तो आजकल भी लगी होती हैं। बच्चों के साथ बहस कर रही थी कि नेट वाली जालियाँ नहीं, ब्लाइंड चाहिए। मुझे ब्लाइंड पसंद नहीं है, मुझे कर्टन और वो नेट वाली जालियाँ ही पसंद हैं। तो लोग मॉडर्न हो जाते हैं टाइम के साथ, मैं पुरानी ट्रेडिशनल ही रहती हूँ। तो ये थोड़ा सा प्यारा सा कलर था, जो लाइट कलर थे। इस तरह के चौक भी हुआ करते हैं, और वो बच्चे इसके साथ चौक के साथ ड्रॉ भी करते हैं, यही कलर्स में होते हैं। तो अच्छा लग रहा था, मैंने सोचा कि मैं आपके साथ शेयर करूं। तो जो चीज़ भी अच्छी होती है हम कोशिश करते हैं आपको उसको दिखाएं, इंजॉय कराएं। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का शुक्र है, जिस हाल में भी रखे अल्लाह ताला का शुक्र है। यही दुआ है अल्लाह ताला सभी के जो मामलात है वो बेहतर करे, हर हाल में शुक्र अदा करने की तौफीक दे, और अल्लाह ताला बरकतें दे, ज़िंदगी ईमान रोज़ी में बरकतें दे, घर बार में अपने बच्चों को अपनी हिफ्ज़ मान में रखे, हर किस्म की मुश्किलात परेशानियाँ अल्लाह ताला दूर करे। और अल्लाह ताला से दुआ है, तो अल्लाह ताला जो है वो मुसब्बिबुल असबाब है। कभी कभी बंदा सोचता अल्लाह ताला ने हम इंसान की सोच से भी बढ़ कर दिया है, सोचता कुछ है अल्लाह ताला उससे भी बेहतर कर देता है। और कई बार ऐसा होता है कि जो दुआ होती है ना, तो वो हम सोचते हैं, हम इतनी दुआएं करते हैं, हमारी अल्लाह दुआ नहीं कबूल करता। कभी भी ऐसा ना सोचें, अल्लाह ताला ने दुआ ज़रूर कबूल करनी होती है। ये अमेज़न का है कि जो कुछ चीज़ भी ऑर्डर करें, अगर आपने घर में डिलीवर नहीं करनी, टाउन सेंटर में डिलीवर हो जाती है इस जगह पे, तो फिर वो आप इसमें कोड डायल करते हैं, तो इन बॉक्सों में वो अपनी जो डिलीवरी होती है, पार्सल का साइज़ जो होता है वो यहाँ से कलेक्ट कर सकते हैं। ऑर्डर एट अमेज़न एंड पिकअप फ्रॉम हियर, ये लिखा हुआ है येलो रंग का। तो तकरीबन हर स्टोर में ही लिखा होता है, क्योंकि फिर वो जो डिलीवरी पीपल होते हैं इतनी दूर से आए होते हैं डिलीवर करके, फिर वहाँ यहाँ पे रख जाते हैं, और वो कोड आपको बता देते हैं आपके मोबाइल के ऐप से। तो ये जी मैं आपको फ्रंट दिखाऊंगी। ये वाला एरिया मैं आपके साथ फर्स्ट टाइम शेयर कर रही हूँ। ये भी हमारे टाउन सेंटर में ही है। ट्रेडिशनल जो दुकान का डिस्प्ले होता है, और इसमें क्रिसमस के कपड़े हैं, हर दुकान ने अपने अपने तरीके से सजाई होती है, बनाई होती है। तो ये देखिए, तो काफ़ी मेहनत करते हैं। जो फ्रंट विंडो होता है, जैसे कहते हैं ना, बुक कवर से देख के ही पता चलता है कि बुक के अंदर क्या है। तो जो कवरिंग होती है, ये जो जो चीज़ें के अंदर होती है, वो यहाँ पे विंडो पे बहुत अच्छे तरीके से डिस्प्ले की होती है। फिर वो लोग वो चीज़ की यहाँ से ये मिल जाएगी, तो उनको हर इवेंट के साथ, मौसम के साथ, सीजनल के साथ ना चेंज करना पड़ता है। आजकल क्रिसमस का टाइम है, और उसके हिसाब से इन्होंने सारी ये डेकोरेशन वगैरह की हुई है। ऊपर भी झंडियाँ वगैरह बनाई हुई हैं। ये मार्केट जो है ना, ये बहुत ओल्ड और फेमस है। और ये जो जगह है, ये इनके पुरानी दुकानें हैं। यहाँ पे 100 साल, हज़ारों साल जो पुरानी है ना, तो उसी तरीके से सजाई हैं। दूसरा शॉपिंग सेंटर जो है वो न्यू बिल्ड है। वो आज से तो 50 साल होगा, ये हज़ारों साल पुराना है जो मैं अब दिखा रही हूँ। तो यहाँ पर भी हमारी एक स्वीट शॉप हुआ करती है, तो अभी हम उसकी तरफ विज़िट करने जाएंगे थोड़ा से आगे जाके। तो यहाँ से हमारे वो जो फज होता है ना, होम मेड ट्रेडिशनल वे, वो फज पसंद करते हैं, स्वीट्स पसंद करते हैं। थोड़ी एक्सपेंसिव होती हैं लेकिन बहुत अच्छी होती हैं। ये देखें जी, ये प्लांट फ्लोरिस्ट की शॉप है। तो ये ग्रीन प्लांट हैं, तो कितने अंदर भी, ग्लास के अंदर भी ये ना कितने ग्रीन है, जो इंडोर प्लांट होते हैं। और ये ऊपर पोस्टर पे लिखा है कि यहाँ पे वैकेंसी है, अगर कोई फ्लोरिस्ट इसके लिए अप्लाई करे जॉब के लिए, उसका इंटरव्यू होगा तो वो उसको जॉब पर रख लेंगे। तो जॉब के लिए जब अप्लाई करते हैं ना, आपको पता है ना कि बहुत जल्दी और बहुत अच्छी क्वालिटी का आपको फ्लावर सेट करके देना पड़ता है। वो कस्टमर सर्विस देखते हैं आपकी, तब जाके रखते हैं। कार तो हम लेते हैं सारी काम, लेकिन इतनी जल्दी या इतनी परफेक्शनल नहीं है।
تو اس طرح اگر ہم اپلائی بھی کریں نا اس جاب کے لیے، مجھ کو پھولوں کا کام پسند ہے، لیکن یہ بے شک پے تھوڑی ہو میں مائنڈ نہیں کرتی، لیکن یہ ہے کہ یہاں پہ کام بہت جلدی اور بہت اچھا کرنا پڑتا ہے۔ یہی پارٹی کی شاپ ہے، یہاں پہ بچوں کی چھوٹی موٹی پارٹیز وغیرہ ہوتی ہیں، جو کیک وغیرہ کاٹتے ہیں، سنیک وغیرہ ہوتے ہیں، میوزک وغیرہ ہوتا ہے، بکنگ کرنی پڑتی ہے، تو اس کے لیے یہ انہوں نے ڈسپلے کیا ہوا ہے۔ تو اس طرح کی یہ چھوٹا سا ٹریڈیشنل سنو مین ہے۔ سنو تو ہو گئی، سنو بنا بھی لی میں نے، اپنے آڈینس کو، اپنے بہن بھائیوں کو، اپنی فیملی اینڈ فرینڈس کو دکھا بھی دی سنو۔ اب تو جیسے بس دل کے لیے یہ سنو مین بنا کے رکھے ہوئے ہیں۔ ویسے یہ نا UK کے کئی ایریا میں سنو ہوئی بھی ہے، کئی ایریاز میں کافی سنو ہوئی ہے۔ یہ دیکھیں کہ انہوں نے ہلکی ہلکی لائٹس لگائی ہوئی ہیں ونڈو میں۔ بے شک کوئی کسٹمر نہیں ہے، شاپس بند ہیں، لیکن ونڈو پہ لوگ تو آ جا رہے ہیں نا، ونڈو پہ دیکھ کے لوگ جاتے ہیں اور اٹریکٹ ہوتے ہیں۔ پہلے تو ہم کافی شاپنگ کیا کرتے تھے یہاں سے، آگے جانسن کی دکان ہے، یہاں سے یونیفارم وغیرہ لیا کرتے تھے نا، تو کافی کچھ ہوتا ہے یہاں پر نا۔ تو اگر آپ دیکھ لیں یہی زندگی ہے، یہی دکانیں ہیں، اسی کو ہائی اسٹریٹ کی دکانیں کہتے ہیں، اور اتنی اتنی مہنگی ہوتی ہیں۔ یہ دیکھیں جی آرٹیفیشل فلاورز کا انہوں نے جو فریم بنایا ہوا ہے، جو پلر جو ہوتے ہیں اس کے اوپر لگایا ہوتا ہے۔ آج کل تو یہ بہت ہی فیشن میں آ گئے ہیں۔ اگر کوئی شادی ہے، کوئی بیاہ ہے، کوئی فنکشن ہے، کوئی برتھ ڈے ہے، تو اس طرح کے جو فلاور ہوتے ہیں نا کپڑے کے بنے ہوئے، تو وہ اس طرح دیواروں پہ لگائے ہوتے ہیں، لوگ فوٹو وغیرہ بناتے ہیں۔ اگر آپ اوریجنل لگائیں تو ہزاروں کا خرچہ آتا ہے، لیکن دیکھنے میں تو خوبصورت لگتے ہیں، ہوتے تو ریئل نہیں ہے نا۔ تو میں اتنی پھنسی ہوں کہ میں کہتی ہوں کہ نہیں ہوں تو ریئل ہوں، تو ہوں بے شک تھوڑے ہوں۔ تو کئی کچھ سوچا تھا کہ کہتے ہیں نا کی کچھ سوچیا سی بلو گھر جاواں گے، آندے جاندے ٹیشناں تے کلفیاں کھاواں گے، تو وہ سوچ ہی رہ گیا۔ بس بالکل سمپل اور بالکل سادہ سارا کچھ ہو رہا ہے، بس شکر الحمدللہ، جیسا ہو جائے درست ہو جائے بس۔ تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے بچوں کی خوشیاں دیکھنی نصیب فرمائے۔ یہ دیکھیں جی یہ جو ان کے کپڑے ہیں، یونیفارم وغیرہ ہیں، تو یہ یہاں پہ ڈسپلے پہ ہیں۔ تو انہی کپڑے کے کون سے جمپر، کس ٹائپ کے جمپر ہیں، ہینڈ نیٹڈ ہیں، اور کس طرح کی جینز ہیں، کس طرح کے شوز ہیں، کس طرح کا سکارف ہے، کس طرح کے جیکٹ ہیں، تو وہ یہاں پہ ونڈو پہ دکھائے ہوئے جاتے ہیں۔ یہ ہے جی ہماری فیوریٹ شاپ، سویٹ شاپ۔ تو اس میں ہر قسم کی جو سویٹس ہوں گی آپ کو ملیں گی، ہر قسم کی تو نہیں ملیں گی، ٹریڈیشنل سویٹس جو ہوتی ہیں نا، جو ایک ٹیسٹ ہوتا ہے آپ کا، وہ آپ کو یہاں سے ضرور مل جائے گا۔ جو چڑی ہے نا یہ بیٹھی ہوئی ہے ادھر پوسٹ باکس پہ، سنو انہوں نے سنو کا افیکٹ دیا ہے پوسٹ پہ، اور چڑی وہاں پہ بیٹھی ہوئی ہے۔ اصل میں نا یہ انہوں نے اسپرے کے ساتھ ڈسٹ کیا ہے، جو آٹا پھینکا ہے سنو کا افیکٹ لانے کے لیے۔ تو یہ دیکھیں ونڈو میں اس طرح کے گفٹ بیگ بنا کے لے کے جاتے ہیں لوگ، جو سویٹیں وغیرہ ہوتی ہیں باکس وغیرہ بنا کے، تو اس طرح پریزنٹ لے کے جاتے ہیں۔ تو جو ہمارے بس پرانے لوگ تھے بہت سارے فوت ہو گئے، بہت سارے بہت بوڑھے ہیں، اور کوئی ینگ ہیں جن کو پتہ ہے کہ یہ والی یہ چیزیں ہیں یہاں سے ملتی ہیں اور کھاتے ہیں، ورنہ بہت سارے تھا۔ ہمارے تو بیڈ فورڈ ایک مشہور تھا کہ یہاں پہ بہت زیادہ اولڈ پیپل رہتے ہیں، تو یہ ایک ایسا ٹاؤن تھا جہاں پہ اولڈ پیپل اٹالین بہت اولڈ پیپل رہا کرتے تھے۔ تو لیکن آج کل تو وہ سارا کے سارا ختم ہو گیا، بہت سارے یورپین لوگ جہاں پر آ گئے ہیں۔ لنڈن کے پاس ہونے کی وجہ سے نا سارا رش جو ہے لنڈن کا اور لوٹن کا یہاں پر آ گیا ہے، یہاں سے موو ہو کے پھر برمنگھم ہو گیا۔ الحمدللہ جو اس انسان کو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا ہے اس نے جینا تو ہے نا۔ یہ اس طرح کی سویٹس ہیں، یہ دیکھیں اس طرح باکس بنا دیتے ہیں اور ڈفرینٹ ٹائپس آف سویٹس اس میں رکھ لیتے ہیں، جیلیز وغیرہ رکھ لیتے ہیں۔ جی ہاں ہینڈ میڈ ہوتی ہیں جو سویٹس ہوتی ہیں، جو پرانے زمانے میں جس طرح بناتے تھے نا اس طرح، مشینوں سے نہیں یہ بنتی، اس لیے ان کا ٹیسٹ بھی ڈفرینٹ ہوتا ہے، اور اس میں اوریجنل چیزیں ڈالی ہی ہوتی ہیں، کافی مہنگی ہوتی ہیں لیکن پسند کی کہ آگے تو کوئی نہ ہوتا۔
تو کئی بار ہم تھوڑا سا اس کا فج لے کے آتے ہوتے ہیں، وہ جیسے پاکستان بھی کھوئے کی برفی نہیں ہوتی، اس طرح کا ٹیسٹ کرتے ہیں اور بہت مزہ آتا ہے اس کو کھانے میں نا۔ تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے، آباد اور شاد رکھے۔ دیکھیں اس طرح کی جو ایونٹ ہوتے ہیں ان پہ بھرپور توجہ دی جاتی ہے، ونڈو پہ اپنے اسٹاف کو بہت اچھا ٹرین کیا جاتا ہے کہ آپ نے بہت پولائٹ رہنا ہے، بہت ہیلپ فل اور فرینڈلی رہنا ہے۔ اگر کوئی کسٹمرز آلویز رائٹ، اگر کوئی آپ سے میس اراؤنڈ بھی کر دینا، آپ نے درگزر کرنا ہے اور کچھ نہیں کہنا، پولائٹ رہنا ہے۔ یہ دیکھیں جی، یہ ونڈو ہے، یہاں پہ انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا تھوڑا سا تھیم بنایا ہے۔ یہ بڑا سارا سٹار بنایا ہے گلیٹر کے ساتھ، سلور اور گولڈ گلیٹر کے ساتھ، اور یہ عورتیں بنائی ہیں جو ان کی پیدائش کے وقت وہاں پر موجود تھیں، ہیلپر تھیں۔ تو ان کو کوئی بادشاہ کی جو بیوی ہے اس کا جو گون ہے یا کپڑے ہیں کافی لکشری اور ویلویٹی اور کافی ریچ ہیں، جس نے مرون پہنا ہوا ہے، تو یہ فرعون کی بیوی ہے۔ تو یہ بھی ایک ہیلپر ہیں ان کی خدمت کے لیے جو زمین پر بیٹھی ہوئی ہیں۔ اس کے پاس ایک باکس ہے بہت ہی اچھا سونے کا بنا ہوا، اور ایک اس کے پاس گرم پانی ہے۔ اور یہ دیکھیں شیپ پیڑ کی اون کے ساتھ یہ بستر بنایا ہوا ہے، اور انہوں نے چھوٹا سا اسٹیچو جو ہے، ڈال ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی، وہ اس میں ڈالی ہوئی ہے کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تھے، اور جس نے یہ وائٹ پہنا ہوا ہے، سر پہ گرین سا کپڑا پہنا ہوا ہے، یہ حضرت مریم علیہ السلام کا اسٹیچو بنایا ہے، پتلا بنایا ہوا ہے۔ اور انہوں نے وہ سین کریٹ کرنے کی کوشش کی ہے کرسمس کے ٹائم، کہ جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں آئے تھے۔ ان کو لگتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام 25 تاریخ کو آئے تھے، کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ وہ 25 دسمبر کو ہی پیدا ہوئے۔ تو اس لیے یہ سیلیبریشن کے لیے انہوں نے ونڈو پہ بنایا تھا، اور مجھے بہت انٹرسٹنگ لگا۔ اگر میرا یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہے، پلیز میرے چینل دیسی بی بی UK کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں، اپنی فیملی اینڈ فرینڈس کے ساتھ شیئر کر لیں۔ خوش رہیں، آباد رہیں، شاد رہیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، اور اللہ تعالیٰ کا ہر ٹائم شکر ادا کرتے رہیں، اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتے رہیں، اور اللہ تعالیٰ کے شکر گزار اور فرمانبردار بندے بن جائیں۔ تھینک یو فار واچنگ۔